बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SPFN न्यूज़। मैं हूं महविश इमरान। न्यूज़ बुलेटिन में सबसे पहले आगाज़ करेंगे 9 मई के हमलों के मुकम्मल जिम्मेदारी चेयरमैन PTI पर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बयान। शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं, ठोस शवाहिद मौजूद हैं। इमरान खान ने अवाम को उकसाया। PTI शरपसंद जिन्होंने रियासती रिट को चैलेंज किया। कौमी तशख़्ख़ुस को मजरूह करने वालों को माफ़ नहीं किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्क मीडिया को बयान। कहा, जलाओ घेराव करने वालों को सज़ा ज़रूर मिलेगी। चेयरमैन PTI बदउनवानी केस में गिरफ्तार किया गया। उनका बयान है, गिरफ्तार हुआ तो अवाम फट पड़ेगी। 13 खरब से ज़ायद का बजट पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना बजट तजावीज़ की कौमी असम्बली से मंजूरी लेंगे। 6,500 रुपये से ज़्यादा मालियाती खसारे का बजट तैयार। अमन का तखमीना 9,200 अरब टैक्स के लिए, 2,800 अरब रुपये का हदफ तरक्याती मनसूबों के लिए 950 अरब रुपये मुख्तस किए जाएंगे। हायर एजुकेशन के लिए 59 अरब रुपये से ज़ायद का बजट मुख्तस किया जाएगा। हुकूमत का बजट में अवाम पर नए टैक्स की तलवार चलाने का फैसला। बजट में 700 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए जाएंगे। दरामदी लफ्जी अशिया पर होल्डिंग टैक्स को बढ़ाया जाएगा। $100 से ज़ायद मालियत के मोबाइल फ़ोन्स मज़ीद महंगे होंगे। पेट्रोल मसनूआत पर लेवी की शरह मज़ीद बढ़ जाने का इम्कान है। बजट में सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 13% इजाफे का इम्कान। ग्रेड 17 से 22 अफसरान की तनख्वाहों में 20% इजाफा होगा। नए बजट में पेंशन के लिए 780 अरब रुपये रखे जाएंगे। वफाकी काबीना इजलास में बजट तजवीज़ की मंजूरी ली जाएगी। बजट की तैयारियां। फाइनल इक्तिसादी सर्वे आज पेश किया जाएगा। रूस यूक्रेन जंग के बायस महंगाई में इजाफा हुआ। सैलाबी सियासी अदम इस्तेहकाम से मुआशी शरह-ए-नमू 0.3% रही। ज़राअत, सनअत, टेक्सटाइल, मदनियात की शरह-ए-नमू में कमी। फ़ीकस आमदन $1558 रिकॉर्ड की गई 2023 में। पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान तापी गैस पाइपलाइन वज़ीर आज़म के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, तापी मनसूबा खित्ते में नई राहें खुलेंगी तो इन्हें मसला ख़त्म होने से खित्ते की खुशहाली का आगाज़ होगा। वक्त आ गया है तमाम ममालिक तापी मनसूबे पर अमल दरामद तेज़ करें। इस्तेहकाम। पाकिस्तान पार्टी के क़याम के ऐलान में चंद घंटे बाकी। 100 से ज़ायद अरकान का जहांगीर तरीन की क़यादत में एतमाद का इजहार। जहांगीर तरीन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाज़ाब्ता पार्टी का ऐलान करेंगे। फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल, अली ज़ैदी आमिर की नई पार्टी में शामिल। सियासी और इंतखाबी इतिहाद से मुतल्लिक बड़ी पेशरफ्त का इम्कान। खबरें और भी हैं, यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, मुल्तान चुंगी नंबर 9 सिटी ट्रैफिक पुलिस की सरपरस्ती में रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें आवाम को रोड सेफ्टी के मुतल्लिक आगाही दी गई। इस तकरीब में सिटी और राव नईम शाहिद, नेशनल सेफ्टी मैनेजर होंडा इफ्तिखार गुल, ट्रैफिक कोऑर्डिनेटर आमिर सिद्दीकी और रेस्क्यू 1112 से डॉक्टर राना कलीमुल्ला और होंडा कंपनी की तरफ से आए ख्यालात का इजहार किया गया। इस तकरीब में बहुत से स्टूडेंट और रिक्शा अमन इत्तेहाद यूनियन के मरकजी सदर जफर हिराज, सरदार गजनफर मलिक अब्बास, चौधरी साबिर, आदिल धरल, हाजी सफदर खेड़ा, काले खान, बिलाल शोएब, बलोच, वक्कास सज्जाद, अब्दुल रज़्ज़ाक ने ताउन की भरपूर यकीन दहानी कराई।
खबर शामिल करते हैं अलीपुर से। थाना सिटी अलीपुर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 35 लाख रुपए का माली मसरूका बरामद कर लिया। पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए चोर गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार कर लिए। चोर गैंग के कब्जे से 25 लाख रुपए मालियत के मोबाइल फोन्स, 10 लाख रुपए मालियत के मोटरसाइकिल बरामद किए गए। मुलजिमान में अब्दुल हामिद, एजाज जतोई, सकलैन अब्बास शामिल हैं। गिरफ्तार मुलजिमान ने चंद दिन कबल तहसील रोड पर मोबाइल शॉप में चोरी की वारदात की थी। बरामद होने वाला मोबाइल फोन्स और मोटरसाइकिल मालिकान के हवाले कर दिए गए। चोर गैंग के अरकान शहर में चोरी की वारदातों में मुलविस हैं। डीएसपी एजाज बुखारी, गिरफ्तार मुलजिमान से तफ्तीश का सिलसिला जारी। डीएसपी एजाज बुखारी, जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया, जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे। डीएसपी एजाज बुखारी। खबर शामिल करते हैं मुल्तान कचहरी से, जहां सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट चौधरी अरफान मोहम्मद नूर मियों ने विनस न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया कि आने वाला बजट अवाम दोस्त बजट होगा। अवाम पिछले 4 साल से जलील हो रही है, इंशाअल्लाह ये बजट अवाम के लिए रिलीफ होगा। मजीद उन्होंने क्या कहा, जानते हैं हमारे नुमाइंदे शाहजहां से। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट चौधरी अरफान नूर मियों साहब। सर, हमें ये बताएं कि जो आने वाला बजट है, तो आपको क्या लगता है कि इसमें आवाम को कोई रिलीफ मिलेगा या नहीं? इस बजट में अब तक के जो तजिया निगार और जिस तरह से हम गवर्नमेंट के व्यूज़ देख रहे हैं, तो उसमें तो बज़ाहिर यही नज़र आता है कि भी बजट में रिलीफ मिलेगा। और रिलीफ गवर्नमेंट को अब देना भी पड़ेगा, क्योंकि अवाम इस वक्त 4 साल से बहुत ज़्यादा बर्डन अवाम के ऊपर आया हुआ है। लेकिन अब इस वक्त इस मौजूदा सूरत हाल में इन्हें अवाम को रिलीफ देना पड़ेगा। अब उसमें कई चीज़ें हैं जो अभी तक ये अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि भी खाद सब्सिडी भी दी जाएगी डायरेक्टली जो किसानों को दी जाएगी, और तेल के बारे में और बहुत सी चीज़ें इन्होंने कहा है। लेकिन जो हमारी जो लग्जरी आइटम्स हैं ना, उन पर तो थोड़ा सा ये रिलीफ ना दें, बाकी तमाम अशिया पर मोस्टली के भी रिलीफ अवाम को डायरेक्टली दिया जाएगा। सर, ये बताएं कि ये जो सियासी और माशरती सूरत हाल जा रही है, किस तरफ जा रही है, कुछ समझ नहीं आ रही। इसमें देखें 2-3 चीज़ें हैं कि भी एक तो हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है ना, वो थोड़ा सा वीक रही है, प्रीवियस सालों में वो वीक रही है। अब उसको अब आहिस्ता आहिस्ता वो भी अब अपने ट्रैक पर आ रही है। फॉरेन अफेयर्स हमारे बहुत अच्छे हो रहे हैं। इसमें आप ये देख लें कि भी चीन डायरेक्टली आपके साथ इन्वेस्टमेंट और प्रोजेक्ट्स के लिए डायरेक्टली आपसे निगोशिएट कर रहा है। उसके अलावा ईरान से अब आपका रिसेंटली के भी मार्केट्स बॉर्डर पे बनाई गई हैं। फिर एक कॉन्ट्रैक्ट है जो अभी तक इनका अंडर साइन है, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि भी अनकरीब वो भी इनका ओके हो जाएगा कि भी जैसे अफ़गानिस्तान, आज़रबाईजान, ईरान के भी इनसे डायरेक्टली मार्केट्स बॉर्डर्स पे बनाई जाएंगी और अशिया के बदले अशिया भी दी जाएगी। उसमें चीन भी शामिल है, अपना रूस भी शामिल है। तो इस तरह के जब ये प्रोजेक्ट्स वगैरह शुरू हो रहे हैं, जो माशी पॉलिसी में यकीनन बेहतरी आएगी। और फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में ये भी हमने सुना है कि भी अपनी ही करेंसी में ऑयल परचेज़ कर रहे हैं। जी, हमने चौधरी अरफान नूर मियों साहब से बात की। उनका कहना था कि जो आने वाला बजट है वो अवाम दोस्त बजट होगा, इसमें अवाम को रिलीफ मिलेगा, क्योंकि अवाम पिछले 4 साल से बहुत ज़लीलो ख्वार हो चुकी है और इस बजट में इंशाल्लाह उनको रिलीफ मिलेगा। जी बहुत शुक्रिया शाहजहां। और अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की साबिका लीडरशिप ने एक नई पार्टी की पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हकीकी के नाम से पार्टी की बुनियाद रखी और नौजवानों की अक्सरियत ने इसमें शमूलियत की। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हकीकी के नायब सदर चौधरी इब्रार ने विनस न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, पार्टी का मंशूर नौजवान क़यादत को आगे लाना और करप्शन से पाक सियासत कायम करना है। मज़ीद चौधरी इब्रार और फाउंडर मेंबर्स का पार्टी के हवाले से क्या कहना था, आइए जानते हैं हमारी नुमाइंदा सरनाज गुल से। जी, सीनियर नायब सदर ज़िला मुल्तान चौधरी इब्रार साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में पहले शामिल थे, लेकिन उन्होंने तहरीक-ए-इंसाफ छोड़ दिया। तहरीक-ए-इंसाफ हकीकी के नाम से एक पार्टी की बुनियाद रखी है। एज अ नायब सदर वो यहाँ काम कर रहे हैं, खिदमत सर अंजाम देंगे। तो इनसे बात करते हैं कि इस पार्टी का मंशूर क्या है और ये पार्टी अलग बनाने की नौबत क्यों पेश आई। जी इब्रार साहब, क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपने बताया, मैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में एज आ सीनियर नायब सदर ज़िला मुल्तान अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहा था। फिर मैंने वहाँ से ओहदा दे दिया, अपना इस्तीफ़ा दे दिया था, यानी कि 4-5 दिन पहले। तो सवाल ये है कि मैंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हकीकी को ज्वाइन क्यों किया। देखें,
ہم نوجوان ہیں, ابھی ہمارا آگے بہت فیوچر پڑا ہے, ہمارا ابھی کیریئر ہے, اور میرے جیسے اور بہت سے نوجوان ہیں پاکستان کے اندر. جب ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک جو 9 مئی والے دن ایک بہت بڑا ایک سہانیہ ہوا, اس سہانیہ سے ہم دل برداشتہ ہو گئے. جب ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا تو پھر دیکھیں ہمارے پاس آگے کیا راستے تھے. ہم نون لیگ میں جا سکتے ہیں, ہم جو ہے وہ پیپل پارٹی میں. آزاد امیدوار کے طور پہ بھی تو آپ کینڈیڈیٹ الیکشن لڑ سکتے ہیں نا. میں آپ کو بتاتا ہوں, تو ہم دیکھیں نون لیگ میں جائیں, ہمیں پلیٹ فارم تو چاہیے نا. تو ہم نون لیگ جیسی کرپٹ جماعت میں جائیں یا پیپل پارٹی جیسی کرپٹ جماعت میں جائیں, تو اس کی نسبت ایک پاکستان تحریک انصاف حقیقی ایک نئی جماعت ہے, اور اس کا ایک منشور خوبصورت ہے. اس کا کیا منشور اور کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس کی مطلب جو اس کے باقی پارٹیز جو کرتی رہ گئی ہیں, کرپشن کرتی رہ گئی ہیں, باقی پارٹیز سے ہم مطمئن نہیں تھے, کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ معیار پر پورا اترے گی اور کیوں, کس طرح؟ نون لیگ ہو یا پیپل پارٹی, انہوں نے یوتھ کو کبھی بھی جو ہے وہ گروم نہیں کیا, یوتھ کو کبھی بھی تیار نہیں کیا لیڈرز بنانے کے لیے. کمانڈ تو کرنا پڑے گا نا, چیک اینڈ بیلنس تو رکھنا ہوتا ہے کس طریقے سے کون کام کر رہا ہے. دیکھیں وہ ظاہر ہے ہمارے ایک پارٹی کا لائے عمل ہوگا, SOPs ہوں گی, وہ تو ہر پارٹی کی ہوتی ہیں. ہم نوجوانوں کو پلیٹ فارم مہیا کر دیا, نوجوان ماشاءاللہ خود سمجھدار ہیں, اور جو نوجوان پاکستان تحریک انصاف حقیقی میں آ رہے ہیں وہ کوئی لا علم نہیں ہے, لا شعور. اچھا ایک چیز اور, آپ پاکستان تحریک انصاف, آپ نے تحریک انصاف کو چھوڑا, لیکن آپ نے جو دوسری جماعت بنائی پاکستان تحریک انصاف حقیقی کے نام سے بنائی, تو آپ نے اس کو اپنا نام کیوں نہیں دیا؟ پاکستان تحریک انصاف سے ایفیلیشن شو ہو رہی ہے اس کے نام کے ذریعے, آپ نے اپنی شناخت کیوں نہیں بنائی؟ بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف حقیقی ہماری اپنی شناخت ہے, اور دوسری بات یہ ہے, دیکھیں ہماری سوچ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو خواب نوجوانوں کو دکھائے تھے, اب پاکستان تحریک انصاف حقیقی انہی نوجوانوں کے وہی خواب پورے کرے گی. ووٹ پارٹی کو نہیں پڑتا, کیا ووٹ شخصیت کو پڑتا ہے؟ نہیں, پارٹی کو بھی پڑتا ہے, شخصیت کو بھی پڑتا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ آپ محنت کریں, آپ کام کریں. اب جیسے ہمارے نوجوان اب جو حقیقی میں شامل ہو رہے ہیں وہ ایک عام لوگ نہیں ہیں, انہوں نے اپنے 10-10, 15-15, 20-20 سال, 12-12 سال سرو کیے ہوئے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کو دیے ہوئے ہیں, سیاست کو دیے ہوئے ہیں, وہ منجے ہوئے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ان کو استعمال کیا جاتا ہے, ان کو جو ہے نا پاکستان کی خدمت کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا. آپ یہ دیکھیں, اگر ان کو آپ خدمت کرنے کا موقع دے تو یہ گھسے پٹے پرانا جو سیاستدان ہیں ان سے 1000 گنا بہتر کام کریں گے پاکستان کے لیے. وہ جی سینئر نائب صدر ضلع ملتان چودھری ابرار صاحب, جو کہ پاکستان تحریک انصاف میں پہلے شامل تھے, لیکن انہوں نے تحریک انصاف چھوڑ دیا. تحریک انصاف حقیقی کے نام سے ایک پارٹی کی بنیاد رکھی ہے. ایز اے نائب صدر وہ یہاں کام کر رہے ہیں, خدمات سر انجام دیں گے. تو ان سے بات کرتے ہیں کہ اس پارٹی کا منشور کیا ہے. جی بہت شکریہ سرناز گل. اور اب خبر شامل کرتے ہیں سرگودا پولیس کی بڑی کارروائی. 15 سال قبل قتل کرنے والے ملزم گرفتار. ملزم کو بیرون ملک سے انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر لیا گیا اور ملزم کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی. مقتول کے ورثاء نے ملزم کی گرفتاری پر DPO سرگودا کا شکریہ ادا کیا, اور ورثاء کا کہنا تھا کہ ہمیں سرگودا پولیس پر فخر ہے اور ہمیں اب سرگودا پولیس پر اعتماد ہے. سرگودا کے کپتان جن کی کوششوں کی وجہ سے ہمارا ملزم گرفتار ہوا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں, ملتان ڈویژنل چیف رپورٹر جعفر حسین کی رپورٹ کے مطابق CPO ملتان منصور الحق رانا کی زیر صدارت پولیس لائن ملتان میں کرائم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا. SSP آپریشن ملتان محمد عمران اور SSP انویسٹیگیشن ملتان رانا محمد اشرف CPO ملتان کے ہمراہ تھے. SP کلگش ڈویژن بابر جاوید جویا, SP سٹی ڈویژن حسن رضا خاکی اور SP صدر ڈویژن عزیز احمد کی بھی میٹنگ میں شرکت تھی. SDPO SHO اور وزراء دیگر افسران میٹنگ میں شریک تھے. CPO ملتان منصور الحق نے رانا نے شہر میں کرائم کی موجودہ صورتحال اور پولیس کی کارکردگی کی تفصیلی جائزہ لیا. CPO ملتان نے شہر سے جرائم کے خاتمے کی ضروری ہدایات دی. انہوں نے کہا کہ شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے اور امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اپنے فرائض ذمہ واری سے سر انجام دیں. آپ کو بتاتے چلیں, ملتان مینگو ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر غفار گریوال نے وینس نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ آم کی پیداوار کے کیا مسائل ہیں, اس بار آم مارکیٹ میں لیٹ کیوں ہوا. مزید انہوں نے اس بارے میں کیا کہا, جانتے ہیں ہماری نمائندہ سرناز گل سے. جی بالکل, مینگو ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں موجود ہے. بات کی جائے اگر آم کی تو پنجاب, جنوبی پنجاب کا جو آم ہے اپنی مٹھاس کے حوالے سے ایک مقام رکھتا ہے, پوری دنیا میں بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے. تو آج ہم بات کرتے ہیں ڈائریکٹر مینگو ریسرچ انسٹیٹیوٹ آف ملتان عبدالغفار گریوال سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو آم کے حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں اور ڈیٹیل یا تفصیلات لینے کی کوشش کرتے ہیں آم کی پیداوار کے حوالے سے.
اور آم کے حوالے سے جو اس دفعہ بارشیں ہوئی ہیں, جو آندھی آئی ہیں, جو نقصانات ہوئے ہیں, اس صورتحال کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. پہلے تو پچھلے سال جس طرح کی کراپ تھی وہ تو بہت کمزور تھی. اس سال کراپ اس سے بہت بہتر ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ آم ہمیشہ آندھیوں سے متاثر ہوتے ہیں, اور اس سال بھی سلسلہ کچھ ایسا ہی رہا ہے. یالہ باری بھی ہوئی ہے, آندھیاں بھی آئی ہیں, لیکن یہ مختلف پاکٹس کے اندر ہیں, چھوٹی چھوٹی پاکٹس کے اندر. لیکن اگر ہم اوورآل دیکھیں کہ آم کی صورتحال کیا ہے, تو آم کی فصل اس وقت بھی ماشاءاللہ بہت اچھی ہے, اور تمام ورائٹیز پہ اچھا پھل موجود ہے. لیکن اس سال چونکہ کراپ تھوڑی لیٹ ہے, فلاورنگ مڈ مارچ, جون میں آم پک کے مارکیٹ میں آ جاتا ہے, لیکن ابھی ہم نے دیکھا مارکیٹ میں پنجاب کا آم نظر نہیں آ رہا, سندھ کے ہی آم نظر آ رہے ہیں, وہ بھی کوالٹی کے اعتبار سے کچھ خاص نہیں ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سندھی آم بھی کوالٹی کے حوالے سے, ذائقے کے حوالے سے وہ چیز نہیں ہے. اچھا یہ ہے کہ آم کو پکنے کے لیے ایک مخصوص ٹائم چاہیے. مطلب سندڑی ہے, اگر جس دن اس کا دانہ بن جاتا ہے, اس کے بعد اس کو 95 ڈیز تقریباً چاہیے اس کو میچور ہونے میں. اب جو آم مڈ مارچ کے بعد لگے ہیں یا اپریل کے سٹارٹ میں لگے ہیں, جب ان کا ٹائم پورا ہوگا پھر وہ اپنا سائز بھی بنائیں گے, اپنی مٹھاس بھی بنائیں گے. یہ بہت سارا ایک پینک پھیلا ہوا ہے اس وقت مختلف میڈیا کے اوپر, سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ, کہ آم میٹھا نہیں ہے, میٹھا نہیں ہے. یہ بات صحیح ہے کہ اس وقت آم میٹھا نہیں ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب آم میچور ہوگا تو میٹھا ہوگا نا. کچا آم کیسے میٹھا ہوگا؟ اس دفعہ سندھ کی فصل بھی 8-10 دن لیٹ ہے. تو پہلے 25 مئی کو عام طور پہ یا مئی کے آخری ہفتے میں جو سندھ کا آم ہے اس کا ذائقہ ٹھیک ہو جاتا تھا, لیکن اب کراپ ہی 8-10 دن لیٹ ہے, تو ظاہر ہے ذائقہ وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے. اور یہ ذائقہ ایک ہفتے کے بعد سندھ کے آم کا ذائقہ بہترین ہو جائے گا. جو صحیح ذائقہ ہے آم کا, وہ جب ہم پال ڈالتے ہیں وہ آم ایک جیسا پکتا ہے. جو ٹپکے کا آم ہے, وہ ٹپکے کا آم اور جو آم کو مسالہ لگایا ہوا ہوتا ہے اس میں زیادہ فرق نہیں ہوتا. نہیں, میرا خیال جو مثالے کی آپ بات ہم بے شک نہ کریں, جو ایتھلین گیس سے یا ایتھیفون سے جو پکا ہوا آم ہے وہ بالکل چھلکے سے لے کے گٹھلی تک ایک جیسا پکتا ہے. تو اس کو کاٹنے میں, اس کو کھانے میں, اس کو دیکھنے میں وہ زیادہ گریسفل آم ہے. جو ٹپکے کا آم ہوتا ہے وہ اوپر سے زیادہ پکا ہوا ہوتا ہے, ایک طرف سے کچا ہوتا ہے. تو جب اس کو کاٹتے ہیں تو آدھا پکا ہوتا ہے, آدھا کچا ہوتا ہے, تو کچا پکا کھانا پڑتا ہے. تو اس لیے جو دنیا بھر میں جو آم ہے وہ پال سے ہی پکائے جاتے ہیں. ٹپکا ایک انڈیکیٹر ہے کہ پودے کے اوپر آم اچھی طرح میچور ہو گیا ہے, انتظار کر کر کے خود ہی گر جاتا ہے. خود ہی گر گیا ہے. جی بالکل. جی عبدالغفار گروال صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اتنی انفارمیٹیو باتیں بتائیں. جی مینگو انسٹیٹیوٹ آف ملتان کے ڈائریکٹر عبدالغفار گروال ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا ہے کہ جو آم ہے وہ موجود ہے, اس کی پیداوار ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہوئی, اور آم آئے گا پنجاب میں. صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں, آم ضرور آئے گا, لیکن کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آم تھوڑی تاخیر کا شکار ہے. جی بہت شکریہ زرناز گل. اور اب ایک افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے. پنڈی بھٹیاں موٹر وے پر ٹریفک حادثے میں 5 افراد جھلس کر جاں بحق. پنڈی بھٹیاں موٹر وے M2 پنڈی بھٹیاں کے قریب حادثے کے بعد کار کو آگ لگ گئی. 5 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے. ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق اوورٹیکنگ کے دوران کار بے قابو ہو کر درخت سے جا ٹکرائی. درخت ٹکرانے سے کار کا فیول ٹینک پھٹ گیا. موٹر وے پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے بروقت پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا. آگ کی شدت کے باعث مسافر جانبر نہ ہو سکے. جاں بحق ہونے والوں میں علی مہدی, رحمت اللہ, علی خان, ذیشان احمد اور ساجد علی شامل ہیں. 5 افراد کا تعلق صاحباد سے ہے. لاشوں کو تحویل میں لے کر ہیڈ کوارٹر اسپتال پنڈی بھٹیاں منتقل کر دیا گیا ہے. خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے. اب نشتر ملتان کے برن یونٹ میں 6 سال سے کم عمر بچوں کا علاج بھی ممکن ہو سکے گا. چیف ایگزیکٹو برن سینٹر ڈاکٹر انور وینس نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں نشتر برن یونٹ میں 20 بیڈ موجود ہیں, جس میں کوئی امتیاز نہیں. جو پہلے آئے گا چاہے بچہ ہو یا بزرگ, بیڈ اسی کو ملے گا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ڈویژنل چیف رپورٹر جعفر حسین سے. جی بالکل, میں اس ٹائم نشتر برن یونٹ پر موجود ہوں. یہاں پر ہمارے ہمراہ موجود ہیں ڈاکٹر انور صاحب جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں یہاں پر. ان سے مزید جانتے ہیں کہ یہاں پہ جو لوگ
ملتان اور کون کون سے شہر سے یہاں لائے جاتے ہیں اور اس سہولت کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی السلام علیکم، میں ڈاکٹر محمد انور، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پاک اٹیلین ماڈل اربن سینٹر۔ یہاں پہ مجھے آئے ہوئے تقریباً 1 سال مکمل ہو گیا۔ پہلے میں رحیم یار خان میں تھا۔ تو یہ پاک اٹیلین ماڈل اربن سینٹر کا نام اس لیے رکھا گیا کہ یہ گورنمنٹ آف پنجاب نے اس کو شروع کیا، بلڈنگ انہوں نے بنائی، لیکن پھر اس میں جو ہے نا کچھ اٹیلین گورنمنٹ نے اس میں شیئر ڈالا اپنا، تو اس کی وجہ سے یہ مکمل ہوا، یعنی کہ 51% شیئر ان کا تھا اور 49% جو تھا وہ پنجاب گورنمنٹ کا تھا۔ اور یہ بلڈنگ تو اس کی کافی عرصہ پہلے بن گئی تھی، لیکن یہ فنکشنل جو ہوا وہ یہ تقریباً نومبر 2016 میں ہوا۔ 2016 سے اب تک یہ فلی فنکشنل ہے، اور اس میں ہم جو سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، ایک تو ہے ایکیوٹ برن کے حوالے سے کہ جلے ہوئے مریض یہاں پہ آتے ہیں، ان کو ہم ہر قسم کی وہ ٹریٹمنٹ، یعنی شروع سے لے کے آخر تک جتنا بھی ان کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، تو یہ ایسے مریض ہوتے ہیں جو مہینوں تک یہاں پہ داخل رہتے ہیں، اور اس میں ملٹیپل ان کی سرجریز ہوتی ہیں۔ وہ جب ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں پھر ان کو ڈسچارج کیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ کمپلیکیشن کے ساتھ ہمارے پاس آتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ کانٹریکچرز بن کے گردن سینے سے جڑ گئی، ہاتھ اکٹھے ہو گئے، انگلیاں کام کرنا چھوڑ گئیں، تو یہ پروسیس تقریباً لائف لانگ ان کے ساتھ چلتا رہتا ہے، جب تک کہ وہ فلی طور پہ وہ اپنے دوبارہ سے اسی حالت میں نہیں آ جاتے، ٹھیک ہے نا، یعنی ریہیبلیٹیشن ان کی نہیں ہو جاتی، فنکشنل بھی اور دوسری بھی وہ پیشے کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا جو اس میں ہم نے ایک اور ایڈیشن کیا ہے کہ بچوں کے حوالے سے پہلے جو تھے پیڈیاٹرک برنز 12 سال یا اس سے کم بچے جو تھے، وہ وارڈ نمبر 3 نشتر ہاسپٹل میں ان کا علاج ہوتا تھا۔ یہاں پہ کوئی ایسا فیسلٹی نہیں تھی ان کو، تو کیونکہ بچوں کا ایک بہت بڑا کنسرن ہے، یہ یہیں پہ نہیں ہے بلکہ پورے پاکستان میں کوئی علیحدہ سے بچوں کے حوالے سے کوئی برن سینٹر نہیں ہے۔ تو ابھی گورنمنٹ نے کچھ انیشیٹوز لیے ہیں، اور جس میں سب سے پہلے جو تھا وہ پاک اٹیلین برن سینٹر کو اس کے لیے منتخب کیا گیا۔ تو الحمدللہ میرے پاس پروفیسر سے لے کے نیچے سینئر رجسٹرار، پی جی آر، ٹرینی جو ہوتے ہیں، ایموز وغیرہ، وہ سارے کے سارے موجود ہیں، اور الحمدللہ سارے کے سارے بڑی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم اس کو 6 دن رن کر رہے ہیں نا، او پی ڈی بھی چل رہی ہے، تھیٹر بھی چل رہا ہے، لیکن ہم ناغہ نہیں کرتے اس میں۔ تو یہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس مین پاور الحمدللہ کافی ہے، لیکن ایک فیلڈ میں ہم ڈیفیسنٹ ہیں، اور وہ ہے بے ہوشی والا انستھیزیا کا ڈپارٹمنٹ۔ اس میں ہمارے پاس سینئر سٹاف صرف سوائے پروفیسر ہیں، اس کے علاوہ نیچے کوئی نہیں ہے۔ گورنمنٹ نے تو ایک یہ پالیسی بنائی ہے کہ جتنے بھی بچوں کے پیڈیاٹرک سرجری کے وارڈز ہیں وہاں پہ 10 بیڈ مختص ہونے چاہیے کہ وہ پیڈیاٹرک برن، بچوں کے برن کو وہاں رکھیں، ان کا علاج کریں، جہاں پہ یہ برن سینٹر کی فیسلٹی اویلیبل نہ ہو، لیکن یہ کرتا کوئی نہیں ہے۔ جی بالکل، ہمارے ہمراہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر انور ہمراہ ہمارے موجود تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ملتان میں برن یونٹ میں جو 1 سال پہلے جو لوگوں کو یہ اویئرنیس تھی کہ بچوں کو داخلہ نہیں کیا جا رہا، ان کا یہ کہنا ہے جب سے میں تعینات ہوا ہوں تو اب بچوں کا جو ہے وہ داخلہ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب اس میں کوئی عمر اور کوئی ایج کی نہیں ہے، چاہے بچہ 1 دن کا بھی ہو تو بھی اس کو داخل کیا جائے گا۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا یہ برن یونٹ ہے، اور اس حوالے سے ملتان میں ہر جگہ سے یہاں لوگ آتے ہیں، جو دوسرے اضلاع ہیں ان سے بھی لوگ یہاں پر آتے ہیں، اور ان کا یہاں پر علاج جو ہے ممکن بنایا جاتا ہے۔ جی بہت شکریہ جعفر حسین۔ اور خبروں کو سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، چترال میں کیلاش کی پہلی گیٹ وے وادی آیون کو وجہ طور پر پھولوں کی سرزمین کہا جاتا ہے، جہاں پر ہر طرف پھول ہی پھول نظر آتے ہیں، مگر اعظم ہاؤس میں پھولوں کی بات کچھ اور ہے، جہاں پاکستان کے علاوہ بیرون ممالک سے بھی اتنے خوبصورت اور مختلف اقسام کے پھول منگوا کر لگائے گئے ہیں کہ سیاحوں کو یہاں کھینچ کر لانے پر مجبور کرتے ہیں۔ تفصیل گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔
इंसान फितरती तौर पर रोज अव्वल से खूबसूरती का दिल डाल रहा है। पूल खूबसूरती का सबसे बड़ा अंसर समझा जाता है, मगर बास पूल इतने दिलकश होते हैं कि इंसान को अपनी तरफ खींच कर लाने पर मजबूर करता है। वादी अयून को बजा तौर पर पूलों का सरजमीन समझा जाता है, मगर आजम हाउस में मौजूद पूलों की बात कुछ और है। यहाँ एक खूबसूरत बागीचे में दुनिया भर से पूलों के मुख्तलिफ अक़साम मंगवा कर लगाए गए हैं। इस बागीचे की खुसूसियत ये है कि यहाँ गुलाब के फूलों के बेशुमार रंग और किस्म मौजूद है। इन खूबसूरत फूलों की रखवाली के लिए बाकायदा तौर पर पेशावर से एक पेशेवर तरबियत याफ्ता माली बुलाया गया है। आजम हाउस में इतने खूबसूरत फूल मौजूद हैं कि इन्हें देखने के लिए दूर दराज से सयाह आते हैं। टूरिज्म को प्रमोट करने में इसका एक बहुत बड़ा रोल है। मतलब कि किसी जगह को बनाते हैं तो उस पर फूल लगाओ, हर किस्म के गुलाब जो छोटे छोटे फूल हैं इस तरह लगाओ, तो काफ़ी बंदों का जो दिल ख्वाहिश होता है उधर आके, तो तकरीबन लोग अक्सर फूलों को पसंद करते हैं। इलाके के लोगों को उनकी डोर स्टेप पे एक रिक्रिएशनल प्लेस प्रोवाइड कर रखा है, जिसकी वजह से लोग आ जाएंगे, हेल्थी एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ हो जाएंगे, फूलों को देखने का मौका मिलेगा। अगर हुकूमती सतह पर भी ऐसे लोगों की हौसला अफजाई की जाए जो इस किस्म के खूबसूरत फूलों के बाग लगाकर सियाहत को फरोग देते हैं, तो इससे दूसरे लोगों का भी हौसला बढ़ेगा और वो भी अपने बसात के मुताबिक हर जगह फूल लगाकर लोगों की खुशी की बायस बनेंगे। इंसान जब इन खूबसूरत फूलों को देखता है तो अपना गम और सब कुछ भूल कर खुशी महसूस करता है। वादी कैलाश का पहला गेटवे फूलों की सरजमीन वादी अयून के आजम हाउस में मुख्तलिफ वैरायटी और मुख्तलिफ ममालिक के खूबसूरत फूल लगे हुए हैं। इन खूबसूरत फूलों को देखने के लिए कसीर तादाद में मुल्की और गैर मुल्की सयाह यहाँ का रुख करते हैं और इन खूबसूरत फूलों को देखकर लुत्फ़अंदोज़ हो जाते हैं। अहमद गुलाम फारूकी, चतराल। जी बहुत शुक्रिया गुलाम फारूकी। और अब खबर शामिल करते हैं। सवात मंगूरा सब्जी मंडी के करीब नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी पुलिस एहलकारों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर खानेवाल राना उमर फारूक की सरबराही में खानेवाल पुलिस जराइम को जड़ से उखाड़ देने के लिए पुरज़्म। थाना अब्दुल हकीम पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ इन एक्शन। मज़ीद खानेवाल से जानते हैं नुमाइंदे SVFN न्यूज़ कैसर चौधरी की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, खानेवाल के नवाही इलाके अब्दुल हकीम में हक नवाज और हक्कू चोर गैंग का सरगना साथी समेत गिरफ्तार कर लिया गया। 3 मंशियात फरोश, 1 शराब फरोश और 6 जवारी भी गिरफ्तार कर लिए गए। चोर गैंग से 5 मुकदमा ट्रेस, 84,08,000 का माल मसरूका, तलाई जेवरात और नकदी माह नजायज़ असला रिपीटर बरामद। मंशियात फरोशों से 4 किलो चर्स और 50 लीटर शराब, जबकि जवारियों से दाव पर लगी रकम 16,600 रुपये भी बरामद कर ली गई। मंशियात फरोशों पर अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। मज़ीद इंटेरोगेशन जारी। DPO की तरफ से SHO अब्दुल हकीम, रहमत अली मिर्ज़ा और पुलिस टीम को शाबाश। DPO खानेवाल का कहना था कि मंशियात फरोशी का मकरूह धंधा करने वाले मौत के सौदागर हैं। समाजी दुश्मन और जराइम पेशा नासिर को हर सूरत कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। DPO खानेवाल राना उमर फारूक। कैमरामैन टीम के हमरा कैसर चौधरी, SVFN न्यूज़ खानेवाल। जी बहुत शुक्रिया कैसर चौधरी। और अब खबर शामिल करते हैं। सरगोदा नवाही इलाका भगटावाला में चंद दिन पहले गैस रिफिलिंग होने वाले धमाके में 2 अफराद जान की बाजी हार गए, जबकि धमाके में शदीद जख्मी होने वाले 3 अफराद अभी जिंदगी और मौत की कशमकश में लाहौर अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। भागटावाला और सरगोदा सिटी में गैर कानूनी गैस रिफिलिंग का धंधा जोरों शोर से जारी है, जो कि किसी वक्त भी बड़े सानिया का सबब बन सकता है। अहले इलाका ने ज़िले इंतज़ामिया कमिश्नर सरगोदा और मुकामी इंतज़ामिया SO भागटावाला से गैर कानूनी गैस रिफिलिंग करने वाले अफराद के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है, ताकि किसी भी बड़े सानिया से बचा जा सके। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, मुल्तान निगरान सूबाई वजीर औकाफ, मजहबी उमूर और हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग बैरिस्टर सैयद जफर अली नासिर की ज़ेर सदारत कमिश्नर ऑफिस मुल्तान में इजलास। मुल्तान इजलास में डिप्टी कमिश्नर मुल्तान डॉक्टर उमर जहांगीर, सेक्रेटरी हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट जनूबी पंजाब कैसर सलीम, DG MTA जाहिद अकबर, एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद, एडिशनल सेक्रेटरी हाउसिंग जनूबी पंजाब राना इखलाक, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मलिक समी, एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ ज़ियाल मुस्तफ़ा राही, उकाड़ा कारपोरेशन जारी फरमाइश रही। मैनेजमेंट कंपनी शाहिद यकूब, डिप्टी डायरेक्टर शाहिद खोखर और दीगर महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। मुल्तान इजलास में मुख्तलिफ महकमों की कारकर्दगी, मसाइल और तरक्याती कामों पर तफसीली जायजा लिया गया।
मुल्तान डिविजनल चीफ रिपोर्टर जाफर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी की ज़िली पुलिस सरबराह से बजरिया वीडियो लिंक क्राइम मीटिंग सीपीओ मुल्तान मंसूरुल हक राना, एसएसपी ऑपरेशन मुल्तान और एसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद अशरफ शरीक हैं। डीपीओ खानेवाल उमर फारूक, डीपीओ विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान और डीपीओ लोधना हसान बिन इकबाल बजरिया वीडियो लिंक शरीक हुए। ज़ेर तफ्तीश मुकदमात को बर वक्त करके चालान अदालत भिजवाएं। जराइम बरखिलाफ माल के मुकदमात में 100% रिकवरी को यकीनी बनाया जाए। और अब खबर शामिल करते हैं मुल्तान के इलाका अरपुरा में, जहां अरसा 1 साल से गुजरने के बाद भी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। इलाकाई परेशान दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि शिकायत तो बहुत दर्ज करवाई मगर सुनवाई नहीं हो रही। मजीद उन्होंने क्या कहा जानते हैं हमारे नुमाइंदे शाहजहां से। अब मेरे पीछे भी देख सकते हैं गंदगी का ढेर लगा हुआ है। ये इस टाइम कोई कूड़ेदान नहीं है। यहाँ पर एक गुजरने के लिए जो गली बनाई गई थी, इस टाइम ये कूड़े का मंजर पेश कर रही है। यहाँ पर अहले इलाका इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं। सर हमें ये बताएं कि कितना अरसा हो गया आपको ये मसला पेश आ रहा है? साल हो गया ये मसले, कूड़ेदान वाले आते नहीं है, कूड़ा उठाते नहीं है, इसलिए परेशानी होती है। सामने हमारी रहाइश है, ये दुकानें हैं हमारी, इसलिए मेहरबानी होगी कूड़ा उठा दिया जाए। अच्छा सर हमें ये बताएं कि अरसा 1 साल का यहाँ पे गुजर गया, यहाँ पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। आपने वहाँ पर जाके उनसे बात नहीं की, आपने उनसे दरख्वास्त नहीं दी क्या इस बारे में? ਚੱਕਰ ਲਾਏ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਚੱਕਰ ਲਾਏ ਉਹ ਕਦੀ ਕਦੀ ਵੇਚਦੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਚੁੱਕ ਕੇ ਖਾਣਾ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਬੁਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਨਿਕਾਸ ਰੋਡ ਬੰਦ ਆ, ਉਧਰ ਸਾਈਕਲ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਗੁਜ਼ਰਨੀ ਸਵਾਰੀ ਕਿਦੋਂ ਕਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਉੱਧਰ ਸਾਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ। ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤ ਬਣਦਾ ਵਾ। ਇਹ ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਢੇਰ ਦਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਲ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਤੇ ਰਸਤਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਸੀਗਾ ਸੜਕ ਨੂੰ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਸੜਕ ਸਾਡਾ ਸਰ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਜਦੋਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉੱਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪਏ, ਸੜਕ 'ਤੇ ਉਤਰ ਕੇ ਫਿਰ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ। ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੀ ਰਸਤਾ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਪਾਣੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਪਾਣੀ ਖਿੱਚਣ ਪਏ ਗਟਰ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਗਟਰ ਮੁੜ ਕੇ ਪਾ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਮੁੜ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਸੜਕ ਪਹਿਲੇ ਬਣੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਗੰਦਗੀ ਦਾ ਢੇਰ ਇਹ ਪਾ ਰਹੇ ਆ। ਪੈਪ ਉਹ ਵੀ ਪਏ, ਉਹ ਵੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਗਟਰ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਪਏ ਆ, ਨਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਪਏ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਚਲਾ ਰਹੇ ਆ। ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਖਤਰਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਬੁੱਚੇ ਰਾਤ ਬਰਾਤ ਡਿੱਗਣ ਨਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਮਸਾਇਲ ਨਾ ਬਣੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਤੋਂ ਕੀ ਅਪੀਲ ਆ? ਇੰਤਜ਼ਾਮੀ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਡ ਆ ਇਹ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਚਲ ਸਾਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ। सादकाबाद में टिल के किसान परेशान। टिल के किसानों का कहना है कि ज़ेर ज़मीन पानी कड़वा है और नहरी पानी यहाँ आता नहीं। महकमा इनहार की मिली भगत से पानी चोरी हो रहा है। पानी चोरी होने की वजह से नील के पानी नहीं पहुँच रहा। अगर हमारी ज़मीनों को नहरी पानी ना मिला तो हमारी कपास की फसल मुतासिर हो सकती है। मज़ीद जानते हैं अल्ताफ़ इलाही महर की इस रिपोर्ट में। हम पानी चोरी दल्ले से जारी है। हम टेल पर बैठे किसान परेशान हैं। हमारे पास नहरी पानी नहीं आता। अगर टेल पर नहरी पानी ना आया तो हमारी कपास की फसल मुतासिर होगी। टेल सब्जा टेल में से खड़े हूँ। इस पानी कौड़ा है गाल या पानी चोरी बंद थी से इंशाल्लाह ताला पानी जो मौजूद थी से, वरना पानी सारा चोरी थी वेंदा। इधर असाने पानी क्या होने बल सफाई को नहीं, बल सफाई नहीं करे कोई तो अफसर आई नहीं। वो है SDO है, एक्शन साहब है, चलो भाई आमिन चक्कर दला वजन कोई शय को ना। वो अंधारे दा अंधारे ही है सर। पानी थू दे आओ सर चेक करो पानी कोड़े फसला था तबाह थे पे नशा परेशान हूँ। कोट मैनर की नहर पे खड़े हैं, सफजर मैनर पे। यहाँ की ना तो खाटी होती है नहर की, यहाँ कुल टोटल जो है अपना वहाँ से नहर से पानी जहाँ से चलता है वहाँ से ला के ये टैल तक शर्मों के टूटे हुए हैं। किसी का ताल्लुकात नहीं है। कोई रोकता है आखिर तुम्हारा क्या है, तुम्हारा कोई हिस्सा है इधर? ऐसे बोलते हैं। जो तकड़े जिम्मेदार हैं वो पी रहे हैं, जो गरीब तबका है उसको कोई चीज़ नहीं मिल रही। 2010 से तंग हो रहे हैं। बस नहरें में जो पानी चला चला बोरे पे कौड़े पानी है, रोजी बड़ी औखी बना रहे हैं। टेल के किसानों का कहना है कि अगर पानी चोरी बंद करवाई जाए और नहर के सफाई करवाई जाए तो टेल तक पानी पहुंच सकता है। सादिकाबाद में टेल के किसान नहरी पानी से महरूम। टेल के किसानों ने हुकूमत वक्त से नहरी पानी का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के साथ अल्ताफ़ इलाही मार, वीनस न्यूज़, सादिकाबाद। जी बहुत शुक्रिया अल्ताफ़ इलाही। मेसी का रोनाल्डो के नक्शे कदम पर चलने से इनकार। कौन सा क्लब ज्वाइन कर लिया? अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने सऊदी फुटबॉल क्लब की पुरकशिश ऑफर ठुकरा दी। अमेरिकी क्लब इंटर मियामी में शमूलियत का ऐलान कर दिया। मेसी ने हाल ही में फ्रांसीसी क्लब पेरिस सेंट जर्मन PSG से राहें जुदा की थीं। उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते इस क्लब की जानिब से अपना आखिरी मैच खेला था। PSG को खैरबाद कहने के बाद सबकी नज़रें मेसी पर थीं कि वो अब किस क्लब का हिस्सा बनेंगे।
स्पेनिश क्लब बार्सिलोना मेसी से मुसलसल राब्ते में था। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरें जानने के लिए देखते रहें SBFN न्यूज़ या लॉग इन करें www.sbfnnews.com।